अस्सलाम वालेकुम जी। पेंडू चैनल की तरफ से आपको वेलकम करती हूँ। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको खुश और आबाद रखे और हर बच्चे का नसीब शानदार करे, और जिसके पास औलाद नहीं है अल्लाह ताला उसको औलाद नसीब करे। आमीन सुम आमीन। अच्छा जी, आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने आई हूँ, मैंने आज तक कभी भी किसी भी यूट्यूबर के हवाले से बात नहीं की है। वीडियोस तो मैं खैर देखती रहती हूँ। कुछ दिनों से आप लोग जानते होंगे कि सितारा यासीन की वीडियोस काफ़ी चल रही हैं। काफ़ी हॉट टॉपिक बना हुआ है उनकी सेकंड मैरिज का, तो उस पर मैं आती हूँ। लेकिन उस पर एक वीडियो में उन्होंने बताया कि जी वो 13 साल की उम्र में उनकी ना शादी उनके फादर ने कर दी थी, कि वो शायद बीमार थे तो इस वजह से उन्होंने शादी कर दी। अच्छा जी, इस पे बात की है, एक हैं यूट्यूबर हैं बेबो की रोशनी। उन्होंने इस पे ये कहा कि वो ये बात गलत कह रही है कि जी 13 साल की उम्र में शादी हुई है। लेकिन जहाँ तक बेबो की रोशनी है, या तो उनकी फैमिली में या आगे पीछे कभी उन्होंने देखा नहीं है, तो जो चीज़ उन्होंने नहीं देखी, जो नहीं सुनी, वो यही कहती हैं कि जी ऐसा तो होता ही नहीं है। जबकि मैं ये कहती हूँ कि पिछले ज़माने, पुराने ज़माने में भी 13 साल की उम्र में शादियाँ होती रही हैं, अब भी होती हैं और आइंदा भी होंगी। उसकी ये वजह है कि दुनिया में हर कैटेगरी के लोग हैं। तो कुछ लोग तो उनके कई यूट्यूबर्स ऐसे हैं जो कि अब बहुत उनको फेम दिया अल्लाह ताला ने, उनकी छोटी एज में शादियां हुई हैं। तो ये कह देना ये गलत है कि जी वो गलत कह रही है, क्योंकि उसकी शक्ल बता रही है कि उसकी छोटी एज में ही शादी हुई है। माशाल्लाह इतनी प्यारी है और छोटी एज की वो लगती है। 25 बता रही है अपनी एज, तो 25 की तो वो लगती है। तो 13 साल की उम्र वो बता रही है कि मेरे फादर बीमार हुए थे 13 साल की उम्र में। मेरी अपनी मदर इन लॉ की शादी 13 साल की उम्र में हुई थी। मेरे आसपास कई लोग हैं जिनकी शादियां 13 साल की उम्र में हुई हैं। रही बात, वो ये कहती हैं कि ऐसा हो नहीं सकता। देखें, फादर अगर किसी के बीमार हों तो उन्होंने अपनी वीडियो में ये भी कहा कि मरने को तो इंसान किसी वक्त भी मर सकता है। तो यही मैं कह रही हूँ कि यही तो बात उनके फादर ने सोची कि वो बीमार हैं तो बच्चों की शादियों से वो फारिग हो जाएं, इसलिए उन्होंने उसकी शादी तय कर दी। तो ये कहना बिल्कुल गलत है कि जी 13 साल की उम्र में शादी तो होती नहीं है, ये तो बिल्कुल गलत का है। खैर एनीवेज़, अब नेक्स्ट पॉइंट जो मुझे मैंने आज तक बताया, जैसे पहले आपको, कि मैंने आज तक कभी भी किसी पे यूट्यूबर पे बात नहीं की। लेकिन सितारा यासीन जो हैं, माशाल्लाह बड़ी प्यारी सी है, वो यूट्यूबर है। उसमें वो ये कह रही हैं कि जी जो वो स्टोरी बता रही हैं, जो कुछ हुआ है, करते हैं लोग, दूसरी शादियां कर लेते हैं। गुस्सा मुझे भी बड़ा आ रहा था उनके हस्बैंड को देख के। लेकिन ये देखें कि किसी ने ये नहीं सोचा ये वन साइडेड स्टोरी है। और मैं यहाँ ये चीज़ बताती चलूँ कि ना मेरा कोई पर्सनल उनसे कोई ग्रज नहीं है, ना बेबो की रोशनी से है, ना सितारा यासीन से है। वो बता रही हैं, जो बता रही हैं बिल्कुल ठीक है, होगा, बिल्कुल होगा, हो रही होगी शादी। लेकिन अभी ये हर यूट्यूबर के सामने सिर्फ सितारा की ज़ुबानी हम बात सुन रहे हैं, ना उनके हस्बैंड की उस साइड की स्टोरी हमें पता है, ना ही सेकंड मैरिज जो हुई है उसका भी किसी को नहीं पता कि वो लड़की अभी तक सामने तो नहीं आई ना, कि उस साइड की क्या स्टोरी। वन साइडेड स्टोरी सुनकर सब पागल हो चुके हैं कि जी ये है, इनके साथ जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है। जुल्म मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये कहती हैं कि मैं कुर्बानी दे रही। कुर्बानी क्या दी है इन्होंने? शादी तो वो कर चुके हुए थे। हाँ, ये मजबूरन कर रही हैं, वो वाकई तकलीफ़ से गुज़र रही है, मैं जानती हूँ और मानती भी हूँ इस बात को। लेकिन ये कहना कि जी ये सब कुछ, मैं ये नहीं कहूँगी कि फ़ेक है, बिल्कुल फ़ेक नहीं होगा। लेकिन वन साइडेड स्टोरी सुन के और बुरा भला कह रहे हैं, और उनके हस्बैंड को गालियाँ दी जा रही हैं। और मुझे नहीं समझ आती कि उनके हस्बैंड पहले कह रहे हैं कि जी मैं तो आऊँगा ही नहीं वीडियोज़ में, मैंने नहीं आना, और एकदम से 2-3 वीडियोज़ के बाद वो वापस आ गए, वो आ गए बीच में, सामने आए हैं और उनको इतना जलील किया जा रहा है नीचे कमेंट्स में। तो सितारा को थोड़ा सा भी नहीं हो रहा कि वो उसके हस्बैंड को इतना बुरा भला कहा जा रहा है? ये मुझे इस बात समझ में नहीं आ रही है, ठीक है। और मैं उनकी कल वीडियो देख रही थी कि जी वो
کال کر رہی ہیں جس دن بارات ہے، اور انہوں نے کال بھی اٹینڈ کی ہے، وہ دلہا بنے ہوئے ہیں. مطلب کچھ سمجھ نہیں آ رہا، اس سب میں کچھ مسنگ لگ رہا ہے. جو مسنگ ہے یا کچھ چھپایا جا رہا ہے، کچھ تو ہے ایسا. وہ کیا ہے وہ کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہا، ایون مجھے بھی نہیں آ رہا، لیکن کچھ مسنگ ہے کہ ہمیں کچھ بیچ میں سے یا تو کچھ چھپایا جا رہا ہے یا پوری طرح بتایا نہیں گیا. ہسبینڈ ان کو نہیں فیل ہو رہا کہ میں اپنی شکل سب کے سامنے لے آیا ہوں، چلتے پھرتے ان کو تانے نہیں ملیں گے، روڈ پہ چل رہے ہوں گے، کہیں جا رہے ہوں گے، کیا ان کو کوئی تانا نہیں مارے گا؟ یہ بات کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے. اور جو آپ نے تھمبنیل پہ دیکھ لیا ہوگا کہ میں نے اس پہ لکھا ہوا ہے کہ جی انتقام، تو میری طرف سے میں تو یہی کہوں گی کہ ایک بہت واقعی خاموش انتقام ہے ستارہ کی طرف سے. اور اس کی جگہ کوئی بھی ہوتی تو کہتے نا کہ اگر کسی نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے تو اس سے انتقام لینے کا بیسٹ طریقہ ہی یہی ہے کہ خاموشی سے کامیابی حاصل کیا جاؤ. اور یہ لڑکی ایسا ہی کر رہی ہے، خاموشی سے چلتی جا رہی ہے اور انشاءاللہ کامیاب بھی ہو جائے گی. کامیاب کافی حد تک ہو چکی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی دے. اور ماشاءاللہ سے بڑی خاموشی سے سمپتی بھی لی ہے انہوں نے سب سے، اور اچھا انتقام لے رہی ہیں خاموشی سے. بالکل انتقام تو خیر لینا چاہیے اگر ہسبینڈ نے انہیں بتائے بغیر شادی کر لی ہے. انتقام ایسا سب سے بیسٹ انتقام ہی یہی ہے کہ آپ اپنی لائف میں اپنے آپ کو بزی کر لو اور اس طرح سے کامیابی حاصل کرو کہ دوسرے کے منہ پہ بہت بڑا تماچا بنتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہاں پہ جو بات سوچنے والی ہے، یہ سب کچھ ون سائیڈڈ، ہم سب یوٹیوبر ون سائیڈڈ سن رہے ہیں. ابھی دوسری سائیڈ کی سٹوری آنی باقی ہے ان کے ہسبینڈ کی طرف سے، اور جو ان کی جو سیکنڈ وائف ہے ان کی طرف سے ابھی تک کچھ سامنے نہیں آیا. دیکھیں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آج ستارہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس نے ان کا گھر برباد کیا. یہ بھی تو ہو سکتا ہے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ 13 سال پہلے جب ان کی شادی ہوئی تھی تو وہ لڑکی ان کی منگیتر تھی. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے وہ اس وقت شادی نہیں کر پا رہے تھے، تو ان کے والد نے اس وقت رشتہ دیا. ساتھ کہتی ہیں نا کہ میرے پاس یہ گھر میرے ابو نے مجھے دیا ہوا ہے. تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جو گھر اس وقت دے کے انہوں نے کہا ہو کہ میری بیٹی سے شادی کر لو، اور ان کے ہسبینڈ اور ان کی یہ ان لاز جو ہیں سارے لالچ میں آ گئے اور اس لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو اس وقت. یہ بھی تو ممکن ہے. دیکھیں، یہ سب کچھ ون سائیڈڈ چل رہا ہے. کیا پتہ ستارہ نے نہیں تو اس کے گھر والوں کی طرف سے اس لڑکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہو کہ جس کی منگنی ہوئی تھی اس بندے کے ساتھ، وہ منگنی ختم کر کے اس سے شادی کر لی گئی. تو اور آج اتنے سال بعد جب ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو اب ان کو یہ لگ رہا ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. کیا پتہ یہ زیادتی پہلے انہی کی طرف سے اس لڑکی کے ساتھ ہوئی ہو جو آج ان کے ساتھ ہو رہی ہے. کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. تو یہ پوائنٹ رکھنا میں ضروری سمجھ رہی تھی کیونکہ سارے یوٹیوبرز ان کے ہسبینڈ کو اتنا برا کہہ رہے ہیں. واقعی غلط کام ہے، بیوی کو بتائے بغیر کیا انہوں نے، غلط کیا. لیکن اتنا ذلیل کیا جا رہا ہے ان کے ہسبینڈ کو، لیکن وہ کچھ بھی نہیں کہہ رہی، کسی کو بھی نہیں کچھ کہہ رہی ہیں. یہ بات کچھ پلے نہیں پڑی، سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ہسبینڈ خود شکل بھی اپنی سامنے لے آئے ہیں، اور مطلب کچھ مسنگ ہے اس سب میں، کچھ مسنگ ہے. مجھے ضرور بتائیے گا. میرا پوائنٹ یہی ہے کہ کچھ مسنگ ہے، اور کیا پتہ آنے والے وقت میں یوٹیوب چلا رہے ہوں، چینل چلا رہے ہوں ان کے ہسبینڈ بھی اور ان کی سیکنڈ وائف بھی، تو شاید تب ہمیں پتہ چلے اصل بات. تو آپ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کیا ہے. یوٹیوب پہ جو چیز دکھائی جائے گی، دکھاتا انسان اتنا ہی ہے جتنا وہ دکھانا چاہتا ہے. خیر، یہ میرا پوائنٹ تھا، مے بی میں غلط ہوں. میرا کوئی ان سے کوئی پرسنلی کوئی لڑائی نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے. میں نے فرسٹ ٹائم میں یوٹیوب پہ آ کے میں نے اس طرح سے اپنی دل کی بات رکھی ہے، جو مجھے فیلنگ آ رہی ہے کہ اس سب میں کچھ تو ہے جو ہم سے چھپایا گیا ہے، یا پھر ہم سب کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے تھے ہم $1 شاپ پہ گئے تھے، اور وہاں سے میں نے کچھ چیزیں چھوٹی موٹی خریدی ہیں چیزیں، اور وہ انشاءاللہ آپ سے شیئر کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.